बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में दो बड़ी खबरें हैं। एक तो शेख रशीद ने बरतानवी हुकूमत को नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से मना लिया है, और दूसरी खबर यह कि अब सऊदी अरब, UAE और मशरिक़ वस्ता के ममालिक अमरीका के कंट्रोल से निकलकर चीन के कंट्रोल में आ गए हैं। अमरीका की इस खित्ते से मुकम्मल तौर पर छुट्टी हो गई है और चीन इस एरिया का नया थानेदार है। तो डिटेल्स बताएंगे आपको दोनों खबरों की। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। शेख रशीद, जो किसी ज़माने में नवाज शरीफ के बड़े करीबी हुआ करते थे, अब वो पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला हैं और इस हैसियत से उनकी मुलाकात हुई है बरतानवी हाई कमिश्नर के साथ, और दोनों ममालिक के दरमियान इस बात पर इत्तफाक हुआ है कि दोनों ममालिक के दरमियान मुजरिमों की हवालगी के हवाले से एक मुआहिदा तय पा जाना चाहिए। यानी अगर बरतानिया से कोई भी शख्स जुर्म करके पाकिस्तान आएगा तो पाकिस्तान उसको पनाह नहीं देगा और उसको बरतानिया के हवाले करेगा, और अगर पाकिस्तान से कोई शख्स बरतानिया जाता है जुर्म करके तो बरतानिया की हुकूमत उसको पनाह नहीं देगी और उसको पाकिस्तान की हुकूमत के हवाले कर देगी। और दोनों ममालिक ने यह इत्तफाक किया है कि यह मुआहिदा जल्द अज जल्द तय पा जाना चाहिए। 2020 में जब इमरान खान की अक़वाम मुत्तहिदा में दूसरी तकरीर हुई थी तो इमरान खान ने इस बात पर बहुत जोर दिया था कि तरक्की पजीर ममालिक से हुक्मरान पैसा चोरी करके, करप्शन करके तरक्की याफ्ता ममालिक में चले जाते हैं और तरक्की याफ्ता ममालिक उनको पनाह देते हैं, और इस तरह से तरक्की पजीर ममालिक मज़ीद गरीब होते जा रहे हैं और तरक्की याफ्ता ममालिक मज़ीद अमीर होते जा रहे हैं। और जाहिर है कि फिर फेटफ की ग्रे लिस्ट में भी गरीब ममालिक ही आते हैं। अमीर ममालिक उनसे नहीं पूछते कि ये पैसा कहाँ से लाए हो। उसके बाद एमनेस्टी इंटरनेशनल और इंसानी हकूक़ की जितनी भी तंजीमें हैं, एक के बाद दूसरी तंजीम से ये रिपोर्ट्स आती रहीं कि बरतानिया मुजरिमों की और क्रिमिनल्स की जन्नत बन चुका है, और बरतानिया के हुकूमती अरकान को भी इस चीज़ की फ़िक्र होने लगी कि बरतानिया तो इस तरह से बदनाम हो रहा है। फिर पाकिस्तानी हुकूमत ने राब्ता किया बरतानवी हुकूमत से। पाकिस्तानी हुकूमत ने ख़त लिखे, वहाँ की जो होम मिनिस्टर हैं प्रीति पटेल, उनको जब ये ख़त मिले तो उन्होंने भी इस चीज़ पर काफ़ी वर्क किया और काफ़ी कोशिश की, क्योंकि उनका भी ये कहना था कि बरतानिया इस चीज़ में काफ़ी बदनाम हो चुका है कि हम क्रिमिनल्स को पनाह देते हैं। लेकिन बरतानवी हुकूमत का यही कहना था कि जो भी होगा कानून के तहत होगा, और हमारा कानून हमें इस तरह की कोई इजाज़त नहीं देता कि हम नवाज शरीफ को पाकिस्तान के हवाले कर दें। लेकिन पाकिस्तानी हुकूमत का काफ़ी प्रेशर रहा। इमरान खान ने यहाँ तक कहा कि अगर मुझे खुद बरतानिया जाना पड़ा तो मैं जाऊँगा और नवाज शरीफ को लेकर आऊँगा। उसके बाद सऊदी अरब की तरफ से भी नवाज शरीफ को इनविटेशन मिला कि आप यहाँ आ जाएं, जिस पर पाकिस्तानी हुकूमत ने सख्त एहतजाज किया और सऊदी अरब को बाकायदा धमकी दी कि अगर आपने ये काम किया तो फिर पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात में कुछ भी बाकी नहीं रहेगा और फिर कंसिक्वेंसेस भुगतने पड़ेंगे। उसके बाद नवाज शरीफ की जंदाल के साथ भी मुलाकात हुई, इसके बारे में तो आप सब जानते होंगे, और उनकी नवाज शरीफ के साथ पार्टनरशिप है न्यूजीलैंड में 60-40 की, तो उसके तहत नवाज शरीफ न्यूजीलैंड में भी जाकर रह सकते हैं। और बरतानिया के कानूनी माहिरीन ने नवाज शरीफ को यह भी बताया कि अगर आप बरतानिया में इलाज की गर्ज से आए हैं और आपकी उम्र ज़्यादा है तो आप पासपोर्ट एक्सपायर होने के बाद भी यहाँ पर 1 साल तक क़याम कर सकते हैं। पाकिस्तान की अदालतों ने नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दिया, मफरूर करार दिया, और अदालतों ने यहाँ तक बयान सामने आया कि वो शख्स तो हमारे निज़ाम का मजाक उड़ाता होगा, यानी कैसे वो चकमा देकर हमें चला गया है। और बरतानवी अखबारात भी ये बात लिखते रहे कि नवाज शरीफ पाकिस्तानी हुकूमत को जो धोखा देकर आया है कि मैं इलाज के लिए जा रहा हूँ, अभी तक वो शख्स एक बार भी किसी बरतानवी अस्पताल में एडमिट नहीं हुआ और ना ही उसका किसी किस्म का कोई इलाज चल रहा है। बहरहाल पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से काफ़ी दबाव रहा बरतानवी हुकूमत पर, और ये भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए बड़े फ़ख्र की बात है कि अब पाकिस्तान की बात सुनी जाती है। पहले तो पाकिस्तान की तरफ से आया हुआ ख़त भी बरतानवी हुकूमत नहीं खोलती थी, और अब क्योंकि दोनों ममालिक के दरमियान इस चीज़ पर इत्तफाक हो गया है कि मुजरिमों की हवालगी के हवाले से जो मुआहिदा है वो जल्द अज जल्द हो जाना चाहिए, तो उसके बाद बरतानिया को कानून के मुताबिक नवाज शरीफ को पाकिस्तान के हवाले करना पड़ेगा। और अब आप देखें, मरियम नवाज का लहजा भी बदला हुआ है और ये भी बताया जा रहा है कि जल्द अज जल्द नवाज शरीफ भी रियासत पाकिस्तान के साथ रब्ता करेंगे
اور ان سے ایک چانس مانگیں گے کہ اب میں اپنا منہ بند رکھوں گا اور کوئی بھی کام ایسا نہیں کروں گا جس سے پاکستان کو نقصان ہوگا، لیکن اب ان پر کوئی اعتبار نہیں کرے گا۔ دوسری خبر یہ ہے کہ دی اکانومسٹ میگزین جو اس وقت دنیا کی سیاست پر بڑا اثر و رسوخ رکھتا ہے، اس نے ایک بڑی امپورٹنٹ اور مفصل رپورٹ پبلش کی ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق امریکہ کا سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، عراق، ایران، مصر اور مشرق وسطی کے جتنے بھی ممالک ہیں، ان سے امریکہ کا اثر و رسوخ ختم ہو گیا ہے اور یہاں پر چین کا انفلوئنس بڑھ رہا ہے۔ امریکہ کی تھانے داری یہاں سے ختم ہو گئی ہے، یہ کہنا تھا، یہ الفاظ تھے اس رپورٹ کے۔ اور چین ایک مختلف مزاج رکھتا ہے، وہ یہ تھانے داری والا رویہ پسند نہیں کرتا، اس کا انفلوئنس اسٹریٹجک ہوتا ہے اور یہاں کے ان ممالک کے جو لوگ ہیں وہ چین کو پسند کرتے ہیں۔ سعودی عرب کا جو جوہری پروگرام ہے اس کو چین دیکھ رہا ہے، اس کے علاوہ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور یہ تمام ممالک ٹیکنالوجی کے معاملے میں بھی چین پر مکمل طور پر ڈیپینڈنٹ ہیں۔ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات چین کے ڈرونز استعمال کر رہے ہیں اور یہ تمام ممالک جدید اسلحے کی فروخت کے لیے چین کی طرف ہی دیکھ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جس طرح سے چین نے کووڈ-19 پر قابو پایا اور اس کے بعد اس نے اس کو سفارتی لیول پر جس طرح سے استعمال کیا، ان تمام ممالک کی امداد کرتا رہا چین۔ یہ تمام ممالک چین سے آنے والی امداد کے شپمنٹس خوشی خوشی قبول کرتے رہے اور عراق کے وزیر صحت کا کہنا ہے کہ امریکہ نے ہمیں ایک انجیکشن تک نہیں دیا، وہ یہاں سے نکل رہا ہے، اس نے یہاں پر حملہ کیا تھا اور چین صرف ہمیں میڈیکل سپلائیز ہی نہیں دے رہا بلکہ طبی ماہرین بھی بھیج رہا ہے۔ تو اکانومسٹ کا کہنا تھا کہ امریکہ جا رہا ہے اور چین آ رہا ہے۔ سعودی عرب کی اکانومی، اس کی معیشت تیل کی فروخت پر ڈیپینڈ کرتی ہے اور چین اس وقت دنیا کا سب سے بڑا آئل امپورٹر ہے اور چین پوری دنیا میں تیزی سے انویسٹ کر رہا ہے، اسے آئل اور گیس کی ضرورت رہتی ہے، لیکن وہ صرف اسی شعبے میں انویسٹ نہیں کرتا، وہ بندرگاہیں بنا رہا ہے، وہ صنعتی مراکز بنا رہا ہے، انفراسٹرکچر بنا رہا ہے، فوجی تربیت دے رہا ہے، جبکہ امریکہ صرف پابندیاں لگاتا ہے اور چین علاقائی پولیس مین بننے میں کسی قسم کی کوئی دلچسپی نہیں رکھتا۔ اور صرف ایشیا ہی نہیں، یورپ اور افریقہ میں بھی امریکہ کا انفلوئنس کم ہوتا جا رہا ہے اور چین کا انفلوئنس بڑھتا جا رہا ہے۔ پھر جو بائیڈن کی حکومت کے آنے کے بعد سعودی عرب میں جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں، جو محمد بن سلمان کی پالیسیاں ہیں، اس حوالے سے کافی دونوں ممالک کے درمیان گیپ آ گیا ہے اور یہ وہ ممالک ہیں جو امریکہ کی مرضی کے بغیر کوئی اندرونی فیصلہ نہیں کر سکتے تھے۔ تو سعودی عرب امریکہ کے کہنے پر اپنے تمام اتحادیوں کو چھوڑ کر اسرائیل اور بھارت کے قریب آیا تھا، اب پاکستان بھی اس کے ہاتھ سے جا چکا ہے، چین سے بھی وہ دور ہے، روس سے بھی وہ دور ہے اور امریکہ اب اس کو ویسے ہی گھاس نہیں ڈال رہا، تو ایک بار پھر سعودی عرب کو چین کی طرف دیکھنا پڑے گا اور پاکستان ڈرائیونگ سیٹ پر آ جائے گا۔ آپ کو یاد ہوگا جب سعودی عرب کے وزیر خارجہ نے روس کے وزیر خارجہ کے ساتھ ملاقات کی ماسکو میں، تو ماسکو کے وزیر خارجہ نے بتایا کہ روس کے ساتھ دوستی کا راستہ واشنگٹن سے ہو کر نہیں، اسلام آباد اور بیجنگ سے ہو کر آتا ہے۔ اس کے علاوہ جو بائیڈن نے آتے ہی سعودی عرب پر اسلحے کی فروخت پر پابندی لگا دی ہے، اس کے بعد اٹلی نے، جو ہم نے آپ کو ایک مفصل ویڈیو بنا کر بتائی تھی کہ سعودی عرب اور یو اے ای اٹلی سے اسلحہ خریدنے والے سب سے بڑے دو ممالک تھے، لیکن اٹلی نے ان پر اسلحہ بیچنے پر پابندی لگا دی ہے اور دونوں ممالک کے درمیان جو ایک معاہدہ ہوا تھا کہ 20,000 میزائل دینے تھے اور 12,700 بم اور سعودی عرب کو 3,000 سمارٹ بم دینے تھے، تو اس معاہدے سے بھی اٹلی پیچھے ہٹ گیا ہے۔ جرمنی نے بھی پابندی لگا دی ہے، یہ کہہ کر کہ یہ اسلحہ انسانی حقوق کے خلاف استعمال ہوگا۔ تو اب جدید اسلحہ خریدنے کے لیے بھی سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور ان تمام ممالک کو چین کی طرف ہی دیکھنا ہوگا۔ اس کے علاوہ ایران کے ساتھ آپ جانتے ہیں کہ چین کی دوستی کس قدر بڑھ چکی ہے، $400 ارب کی انویسٹمنٹ کر رہا ہے چین ایران کے اندر۔ پاکستان ایک بہت بڑی طاقت ہے جو مکمل طور پر چین کو سپورٹ کرتی ہے، روس ایک سپر پاور ہے، اس کی سپورٹ ساری کی ساری چین کے ساتھ ہے اور چین ہر قدم پاکستان کی مشاورت سے اٹھاتا ہے اور اس پورے خطے میں، اس پورے بر اعظم میں امریکہ کے پاس صرف اور صرف بھارت ہی رہ گیا ہے اور بھارت جو خود اپنے لیے کچھ کر نہیں سکتا، اپنے علاقے نہیں بچا سک رہا، اپنے علاقے واپس لینے کا سوچ بھی نہیں سک رہا، تو وہ امریکہ کے لیے کیا کرے گا۔
ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔